Don't forget to like, share, comment, and subscribe to Syed Saad Qadri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aaj aapse ek aisi khoobsurat riwayat share karne ja raha hoon jo shayad aapke ilm mein na ho lekin inshaallah taala hum sab ki islah ka sabab bane. Allah taala ke pyare habib Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wasallam ka farman paak hai ke bande ko qiyamah ke din jab iska amal nama diya jayega to wo isme aisi nekiyan bhi dekhega jo usne kabhi na ki thi to arz karega ke ae mere rab ye kahan se aayi to Allah azza wa jal farmayega teri bekhabri mein logo ne teri ghibat ki ye nekiyan unke ghibat karne ki wajah se tujhe mili hai. इस रिवायत को कंजुल माल में रिवायत किया गया है किताबुल इखलाक में बाब अल गीबतुल इकमाल और इसमें हदीस नंबर 8044 जिल्द नंबर 3 सफा नंबर 236. इसी तरह हजरत हातिम रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि जिस मजलिस में तीन बातें हैं वहां से रहमत फेर ली जाती है. नंबर एक दुनिया का जिक्र, नंबर दो हंसी मजाक, नंबर तीन लोगों की इज्जत दरी करना यानी कि उन लोगों की इज्जत को पामाल करना. ज़्यादातर देखे ना जो गीबतें लोग करते हैं उसमें ज़्यादातर यही होता है, अच्छाई तो बयान नहीं होती ना, दूसरे की बुराई बयान करते हैं और उससे फिर चस्के लेते हैं यानी दूसरे को गिरा कर खुद बड़ा बनना चाहते हैं और ये इंसान के अंदर इसको कहते हैं ना एक कॉम्प्लेक्स होता है, ये उसका नतीजा होता है कि वो दूसरों की बुराई करके खुद बड़ा बनना चाहता है. ये इंसान का खोखलापन होता है. इसलिए जो छोटे दिमाग होते हैं ना वो दूसरों की बातें करते हैं और जो बड़े दिमाग होते हैं उनमें फिर आइडियाज़ होते हैं, कुछ करने की उमंग होती है. तो अपने दिमाग में इस तरह की चीज़ें लेके आएं कि आप में एक उमंग पैदा हो, कुछ करें, किसी चीज़ को पहुंचाएं, अच्छी चीज़ को पहुंचाएं. महफिलों में बैठते हैं आप, ईद का ज़माना है, ये लोगों की बातें होती हैं और लोग लोगों की ही बातें करते हैं और अक्सर लोग दूसरों की बातें करके ही महजूज होते हैं. लेकिन आप देखें अगर आप चाहें तो दूसरों की अच्छाई भी बयान कर सकते हैं, सिर्फ बुराई करना ज़रूरी नहीं है. यही वजह है कि हमारे यहाँ बुरी खबरें ज़्यादा अच्छा चलती हैं और अच्छी खबरें यूं ही गुजर जाती हैं. लोग चाहते हैं कुछ सनसनी हो, लोग चाहते हैं कि किसी की कोई बुराई हमें पता चल जाए, किसी के बारे में कोई ऐसी बात पता चल जाए जिसको हम फैला सकें, महफिल में बात करें और लोगों को हैरान करें, अचंभा करें और इसके अंदर फिर लोग अजीब व गरीब हदों तक चले जाते हैं. कुछ लोगों का काम ही होता है कि वो ढूंढ ढूंढ कर बुरी से बुरी खबरें जो है आपको सुनाएंगे. अच्छा फैमिली में भी ऐसे लोग होते हैं कि सब खाने की मेज पर बैठे हैं और उन्होंने कोई बड़ी ही बुरी सी खबर आपको सुनानी है कि आज पता ये हो गया और वो हो गया. हालांकि खाने का वक्त है, लोगों को चाहिए कि खुश मिजाजी का मुजाहरा करें और अच्छी बातें एक दूसरे से करें और वैसे भी महफिलों में पॉजिटिव बातें होनी चाहिए. लेकिन हमारे यहाँ महफिलों में नेगेटिव बातें बुरी खबरें, उदास करने, गम करने वाली बातें, इसको ज़्यादा शेयर किया जाता है. और मजाक और मिजाह में फ़र्क है. मिजाह अलाउड है, मजाक उड़ाना, किसी का मजाक करना, ये चीज़ें अच्छी नहीं हैं. ये इनमें से बाज़ चीज़ें ना बुलिंग तक पहुँच जाती हैं. एनीवे, तो कहने का मकसद ये है कि अगर किसी में कोई बुराई है और आप उसको बयान कर रहे हैं तो वो तो गीबत है और अगर किसी में कोई बुराई नहीं है और आप उसको बयान कर रहे हैं तो वो बोहतान है. ये दो चीज़ों में फ़र्क रखें. लोग कहते हैं जी हम तो बुराई वो बयान कर रहे हैं ना जो उसमें है, हम वो बुराई तो नहीं बयान कर रहे जो उसमें नहीं है. लेकिन आप उसकी गैर मौजूदगी में बयान कर रहे हैं तो गीबत हो गई. अच्छा उसकी मौजूदगी में बयान करें तो उसकी आपने इज्जत दरी कर दी कि आपने उसको इतने सारे लोगों में रुसवा कर दिया. अगर आप वाकईतन उसकी इस्लाह चाहते हैं तो आप उससे अकेले में बात करें, आप उसको चार लोगों में जलील क्यों करना चाहते हैं. तो इसीलिए जो है ना ये चीज़ें जो है ना ये अच्छी बातें नहीं होती. देखिए ना इनमें से बाज़ दफ़ा क्या होता है, गीबत लोग करते हैं चुगलखोरी के चक्कर में और चुगलखोरी ना दीन और दुनिया दोनों को बर्बाद कर देती है, दिलों को बदल देती है, दुश्मनी पैदा कर देती है और बात बहुत आगे तक चली जाती है. इसलिए अल्लाह ताला ने कुरान करीम में भी फरमाया कि ला तुतिअ कुल हलाफिम महीन हम्माज़िम मशाइम बिनमीम मन्नअन लिलखैर मुअतदिन नसीम उतुल्लिम बाद ज़ालिका ज़नीम. सूरह कलम की आयात है ना.
اور ہر ایسے کی بات نہ سننا جو بڑا قسمیں کھانے والا، ذلیل، بہت تانے دینے والا، بہت ادھر کی ادھر لگاتا پھرنے والا، بھلائی سے بڑا روکنے والا، حد سے بڑھنے والا، گناہگار، اور اس کے اوپر ترا یہ کہ اس کی اصل میں بھی خطا ہو۔ بہرحال اللہ تعالیٰ نے بڑی خوبصورتی سے ان تمام بیماریوں کو ایک جگہ یکجا کر دیا کہ یہ لوگ اس قابل نہیں کہ ان کی سنی جائے۔ تو جیسا کہ میں نے آپ سے بیان کیا غیبت کے متعلق، تو اللہ تعالیٰ کہ پیارے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے یہ سوال کیا گیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، غیبت کیا ہے؟ تو آپ نے فرمایا کہ غیبت یہ ہے کہ تم اپنے بھائی کی غیر موجودگی میں اس میں پائے جانے والے کسی عیب کا تذکرہ کرو، اور اگر تم کسی ایسے عیب کو اس کی طرف منسوب کرو جو اس میں نہ ہو، تو بے شک تم نے اس پر بہتان لگا دیا۔ تو یہی بات جو میں نے آپ کو ایکسپلین کی تھی، دراصل حدیث مبارکہ ہے اور یہ ترمذی شریف کی روایت ہے، کتاب البر والصلح میں باب قائم کیا امام ترمذی نے، ما جاء فی الغیبہ، حدیث نمبر 1941۔ اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان بھی ہے کہ چغل خوری کرنے والے اور دوستوں میں جدائی ڈالنے والے اللہ کے نزدیک سب سے بدترین لوگ ہیں۔ یہ امام احمد نے اسے روایت کیا ہے المسند میں، حدیث نمبر 18020۔ اسی طرح حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ چغل خور جنت میں داخل نہیں ہوگا۔ صحیح مسلم کی روایت ہے کتاب الایمان، ان کی چغلیاں کھاتا ہے، ادھر کی ادھر لگا دیتا ہے، جس کو قرآن کریم نے بھی سورہ قلم میں فرمایا کہ بہت ادھر کی ادھر لگاتے پھرنے والا، بھلائی سے روکنے والا ہے۔ اسی طرح حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جو دو بندوں کے درمیان چغل خوری کرے گا تو اللہ اس کی قبر میں ایک آگ مسلط کر دے گا جو اسے قیامت تک جلاتی رہے گی، اور اس پر ایک اجدہا مسلط فرما دے گا جو اس کے جہنم میں داخل ہونے تک اسے ڈستا رہے گا۔ تو اس کو الکنانی نے تنزیہ الشریعہ میں روایت کیا ہے، حدیث نمبر 101۔ تو اب آپ یہ دیکھیں نا، یہ چیز ایسی خطرناک ہے کہ یہ دو بندوں کے درمیان جو ہے یہ دشمنی ڈال دیتی ہے، اور اس کے بارے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے دو لوگوں کے درمیان دشمنی ڈالی وہ اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنا لے، اور جس نے ان میں صلح کرائی تو اللہ کے ذمے پر ہے کہ ذمے کرم پر ہے کہ اسے جنت میں داخل فرمائے۔ تو اسی لیے احتیاط کریں اور اس طرح کی باتوں سے بچا کریں، جس سے دنیا بھی خراب ہوتی ہے اور آخرت بھی خراب ہوتی ہے۔ تو اس لیے غیبت اور چغل خوری دونوں کی مذمت آئی ہے، دونوں بڑی ملتی جلتی چیزیں ہیں۔ چغل خوری یہ دوسروں کی چغلیاں کھانا، ادھر کی بات ادھر لگا دینا، اس کا دل اس سے خراب کر دینا، اس کی شکایت اس سے یوں لگا دینا۔ اور شکایت لگانے کے ہوتے نا، ایک ہوتا ہے کہ آپ کو اصلاح کے لیے کام ہو رہا ہے۔ مثال کے طور پہ ایک آدمی ہے جس کا جاب پہ اس کا کام یہ ہے کہ وہ رپورٹ کرتا ہے، جو انسیڈنٹس ہوتے ہیں وہ چغل خوری کے ذمے میں نہیں آئے گا، اس کی جاب ہے کہ اس نے انسیڈنٹس رپورٹ کرنے ہیں، اس نے ایسی کارکردگیاں رپورٹ کرنی ہے جو بلو پار ہوں، جو نیچے ہوں، لوگ اپنے کام نہ کر رہے ہوں، ڈنڈیاں مار رہے ہوں، تو ہی ول رپورٹ اٹ ٹو جو بھی اس کے اندر ڈیزگنیٹڈ پیپل ہوں گے، ان کو رپورٹ کرے گا، ایچ آر میں رپورٹ کرے گا، سپروائزر کو رپورٹ کرے گا، وہ چغل خوری نہیں۔ اب اس میں چغل خوری کا جملہ کہاں آ جائے گا؟ وہ اس سے زیادہ باتیں اس میں لگا کے رپورٹ کرے تاکہ واقعتاً اس نے جو کام کیے ہیں اس سے زیادہ بتائے جائے، تو اب یہ جو ہے غلطی ہو گئی۔ اتنا ہی بتاؤ جتنا کہ معاملہ ہے۔ ہمارے ہاں یہ بھی بڑا مسئلہ ہے، لوگ نمبر بنانے کے چکر میں ضرورت سے زیادہ باتیں اس میں ایڈ کر دیتے ہیں، اس کی وجہ سے دوسرا خراب ہو جاتا ہے اور یہ خود ہیرو بن جاتے ہیں۔ تو اس میں بھی آپ کو احتیاط کرنی ہوگی۔ اچھا، اسی طرح کلاس میں ٹیچر مانیٹرز بناتے ہیں کہ بھئی یہ کلاس میں مانیٹرنگ کرتے رہیں، یہ پرفیکٹ ہوتے ہیں۔ اب پتہ نہیں، ہمارے زمانے میں تو ہوتے تھے، آپ لوگ جو اسکول جاتے ہیں وہ مجھے بتا دیں کامنٹ سیکشن میں اگر اب بھی وہی معاملہ ہے کہ نہیں۔ تو خیر بہرحال، تو یہ ہوتا ہے، ان کا کام یہ ہوتا ہے کہ بھئی اگر کوئی اونچ نیچ ہو تو ٹیچر کو اس پہ مطلع کریں۔ تو اب یہ ہے کہ اگر وہ اونچ نیچ کے معاملے میں اپنی طرف سے بھی چار باتیں لگا کے مطلع کریں تو وہ بچہ جس کے بارے میں بات ہو رہی ہے وہ زبردستی بیچارہ پھنس جاتا ہے، اس نے اتنا کیا نہیں ہوتا جتنا آگے بتا دیا جاتا ہے نمبر بنانے کے چکر میں۔ تو ہمیشہ کیا معاملہ ہے کہ یہاں پہ آپ نے چیزوں کو کنٹرول کر کے رکھنا۔ اسی طرح ماں باپ کو جب بہن بھائی ایک دوسرے کی باتیں پہنچاتے ہیں کہ بھئی اس نے فلاں شرارت کی ہے، تو اتنی ہی بتاؤ جتنی کی ہے۔ کیا ہوتا ہے کہ وہ اتنی تو بتاتے ہیں جتنی کی ہے، ساتھ کوئی پچھلی والی بھی ساتھ لگا دیتے ہیں کہ اب یہ پھنس گیا ہے تو اس کو آج اور پھنسا دو۔ بچپن میں شرارتیں کرتے ہیں بچے، خبر نہیں ہوتی، لیکن بڑے ہونے کے بعد پھر یہ عادتیں پختہ ہوتی چلی جاتی ہیں۔
इसलिए इन चीज़ों से बचो। और ईद के मौके पर मैं आपको ये बातें इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि ईद के मौके पर लोग आपस में मिलते जुलते ज़्यादा हैं, बातें ज़्यादा होती हैं, जब लोग मिलते हैं तो ज़्यादा बातें होती हैं। फिर उसके अलावा इस ईद पर गोश्त बांटने भी लोग जाते हैं या गोश्त लेकर लोग आते भी हैं तो खड़ा हो जाता है, कोई बात कर ली। कोशिश करें कि अच्छी बातें एक दूसरे से करें और SOPs का ख्याल रखें। आई नो ये COVID-19 जो है ये अब भी हमारे दरमियान मौजूद है और डेल्टा वेरिएंट बहुत तेज़ी से अफेक्ट कर रहा है, इवन वैक्सीनेटेड लोगों को भी अफेक्ट कर रहा है। एहतियात करें, सोशल डिस्टेंसिंग जितनी मेंटेन रख सकते हैं रखें। बच्चों को जिनके लिए अभी तक वैक्सीनेशन नहीं आई है उनको खुदा के लिए हर जगह लेके ना फिरें। ऐसे ऐसे केसेस बच्चों में अब ज़्यादा आ रहे हैं क्योंकि वो वैक्सीनेटेड तो है नहीं, ठीक है, तो इसीलिए उनके बारे में ज़्यादा एहतियात करें। एनीवे अपना और अपनों का बहुत ख्याल रखें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। और आपकी सहूलत के लिए व्हाट्सएप का ग्रुप भी बना हुआ है और टेलीग्राम का चैनल भी बना हुआ है, दोनों के लिंक्स डिस्क्रिप्शन में मौजूद हैं। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब का बटन दबाएं, बेल के आइकॉन को प्रेस करें ताकि आपको रेगुलर नोटिफिकेशन अपडेट्स मिल सके और आप हमें हमारे लाइव सेशंस में भी ज्वाइन कर सकें। वीडियो पसंद आने की सूरत में लाइक शेयर और कमेंट करना ना भूलें।